अस्सलाम वालेकुम अस्दिक़ा के फ़िलहाल शलोनिक तैयब ज़ैन। आज मैं आपको बताने वाला हूँ हर उस नए भाई को जो गल्फ में नए आए हुए हैं 1 से लेकर 100 तक अरबी गिनती। इंशाअल्लाह अगर ये वीडियो आप देख लेते हैं और सही से याद कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अरबी गिनती में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन उसके साथ जो है आपको मेन जो याद करना है 1 से लेकर 20 तक अच्छे से याद करना है। इंशाअल्लाह फिर आगे की जो है मंजिलें आप खुद ब खुद तय कर लेंगे और आसानी से याद कर पाएंगे। लेकिन 1 से 20 तक याद करना बहुत ही ज़रूरी है, उसी में थोड़ा सा चेंजिंग है, बाकी सब के सब जो है आसान है। ठीक है, मैं बिस्मिल्लाह करता हूँ और आप सब जो लाइन पे बने रहिए और 1 से लेकर 20 तक पहले याद कीजिए। एक को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं वाहिद। एक को क्या बोलते हैं अरबी ज़ुबान में? वाहिद। 2 को बोलते हैं इत्नैन, इत्नैन। 3 को बोलते हैं तलाता, तलाता। 4 को बोलते हैं अरबी ज़ुबान में अरबा, अरबा। 5 को बोलते हैं अरबी ज़ुबान में खमसा, खमसा। 5 को क्या बोलते हैं? खमसा। वाहिद, इत्नैन, तलाता, अरबा, खमसा। 6 को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं सित्ता। 6 को बोलते हैं अरबी ज़ुबान में सित्ता। 7 को बोलते हैं अरबी ज़ुबान में सबआ, सबआ। 8 को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं तमानिया, तमानिया। 9 को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं तिस्आ, तिस्आ। 10 को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं अशर, अशर। सित्ता, सबआ, तमानिया, तिस्आ, अशर। 11 को अरबी ज़ुबान में बोलते हैं इहदाश, इहदास। वैसे बोलेंगे आप अहदा अशर। क्या है ये? अहदा अशर, लेकिन अरबी लोग बोलते हैं शॉर्ट में इहदाश। 12 को बोलते हैं इत्नैन अशर। ये बोलेंगे कैसे आप? वहाँ के आम बोलचाल में इतनाश। 11 को बोलेंगे इहदाश और 12 को बोलेंगे इहदाश। 13 को बोलेंगे तलाताश, तलाताश। 14 को बोलेंगे अरबताश, अरबताश। 15 को बोलेंगे खमसताश, खमसताश। इहदाश, इतनाश, तलाताश, अरबताश, खमसताश। 11 से लेकर 15 तक आप याद कर लें। इहदाश, इतनाश, तलाताश, अरबताश, खमसताश। 16 को अरबी ज़ुबान में आप बोलेंगे सित्ताश, सित्ताश। 17 को अरबी ज़ुबान में आप बोलेंगे सबताश, सबताश। 18 को अरबी ज़ुबान में आप बोलेंगे तमताश, तमताश। 19 को अरबी ज़ुबान में आप बोलेंगे तिसताश। क्या बोलेंगे? तिसताश और तिस्ताश भी बोल सकते हैं आप। वैसे बोलेंगे आप क्या? तिसताश। 20 को अरबी ज़ुबान में आप बोलेंगे इशरीन, इशरीन। सित्ताश, सबताश, तमताश, तिसताश और इशरीन। 20 को क्या बोलेंगे? इशरीन। 21 को आप बोलेंगे अरबी में वाहिद, इशरीन। अब यहाँ से जो है बिल्कुल आसान है, आपको 20 तक सिर्फ अच्छे से याद करना रहेगा। ठीक है, वाहिद, इशरीन। 22 को बोलेंगे आप इत्नैन, इशरीन, इत्नैन, इशरीन। 23 को बोलेंगे तलाता, इशरीन, तलाता, इशरीन। 24 को बोलेंगे अरबा, इशरीन, अरबा, इशरीन। 25 को आप बोलेंगे खमसा, इशरीन, खमसा, इशरीन। वाहिद, इशरीन, इत्नैन, इशरीन, तलाता, इशरीन, अरबा, इशरीन, खमसा, इशरीन। 26 को अब बोलेंगे आप सित्ता, इशरीन, सित्ता, इशरीन। 27 को आप बोलेंगे आप सबा, इशरीन। 28 को आप बोलेंगे तमानिया, इशरीन, तमानिया, इशरीन। 29 को बोलेंगे आप तिस्आ, इशरीन, तिस्आ, इशरीन। और 30 को बोलेंगे अरबी में तलातीन। क्या बोलेंगे? तलातीन। 26 को क्या बोलेंगे? सित्ता, इशरीन, सबा, इशरीन, तमानिया, इशरीन, तिस्आ, इशरीन। और 30 को बोलेंगे तलातीन, तलातीन। जिस तरह भी आपने 20 से लेकर 30 तक गिनती याद किया, उसी तरह अब जो है 30 से 40 तक आप याद कर सकते हैं आसानी से। बस मुश्किल जो था आपके वास्ते 1 से लेकर 20 तक था और 10 से 20 तक फिर था, क्योंकि वहाँ पे अहदाशर नहीं चल रहा था, वहाँ पे चल रहा था इहदाश, इतनाश। लेकिन जब 30 से आप आगे बढ़े हैं, 20 से आगे बढ़े हैं, तो यहाँ पे 20 या 30, 40, 50 इसके आगे जो है बिल्कुल आसान है। तो सबसे पहले तो हम जो है
عدد کے عربی بتا دیتے ہیں 20 30 40 کے، پھر اس کے بعد اس کے ساتھ کیسے جوڑنا ہے وہ بتائیں گے آپ کو، ٹھیک ہے۔ 20 کو عربی زبان میں آپ بولیں گے 20، 30 کو بولیں گے 30، 40 کو آپ عربی زبان میں بولیں گے 40، کیا بولیں گے 40، 50 کو عربی زبان میں آپ بولیں گے 50، 60 کو آپ بولیں گے 60، 70 کو آپ عربی میں بولیں گے 70، 80 کو آپ بولیں گے عربی میں 80، کیا بولیں گے 80۔ اور اگر یہاں پہ آپ کو 40 کے آگے بڑھنا ہے، 41 بولنا ہے یا 45 بولنا ہے، تو کسے کیسے بولیں گے آپ بولیں گے 41، کیا بولیں گے 41، 45، مطلب کیا ہو گیا 45۔ اور اسی طرح 50 کے آگے بڑھنا ہے، 51 بولنا ہے، تو پھر بولیں گے آپ 51، 55 بولیں گے تو پھر آپ بولیں گے 55، کیا بولیں گے 55۔ 61 بولنا ہے عربی میں تو آپ بولیں گے 61، اور اگر آپ کو بولنا ہے 65 بولیں گے 65، کیا بولیں گے 65۔ 71 بولنا ہے تو پھر آپ عربی میں بولیں گے 71، اور اگر 81 بولنا ہو تو پھر کیا بولیں گے 81، اسی طرح ایک ایک عدد کر کے آپ بڑھا سکتے ہیں، جس طرح آپ نے 1 سے لے کر 30 تک میں بولا تھا 21، 30، 40، اس طرح۔ اسی طرح جب آپ آگے بڑھیں گے تو سیم آئے گا، جیسے 90 کو آپ عربی میں بولیں گے 90، کیا بولیں گے 90۔ 100 کو عربی میں بولیں گے آپ میاں، جیسے اپنے یہاں بولتے ہیں میاں بھائی، تو میاں یاد رکھ لیجئے، میاں کا مطلب ہوتا ہے کیا 100، 100۔ اور اگر آپ بولیں گے 150 تو 150 کا عربی کیا ہے میاں 50، کیا بولیں گے میاں 50 مطلب ہو گیا 50، میاں مطلب ہو گیا 100، میاں 50 50۔ اور اگر آپ بولیں گے 200 تو 200 کا عربی کیا ہے میاں بھی بولیں گے، اور اتنین میاں بھی بول سکتے ہیں آپ، اتنین میاں مطلب بھی ہو جائے گا 200، اور میاں مطلب بھی ہوتا ہے کیا 200۔ 300 کا عربی میں بولیں گے تلات میاں، یہاں پہ سیم ہے، یہاں سے آگے کوئی چینجنگ نہیں ہوگا۔ 100 کو بولیں گے میاں، اور اسے واحد میاں بھی بول سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، وہ بہت کم لوگ بولتے ہیں ورنہ میاں ہی استعمال کرتے ہیں۔ 100 کو کیا بولتے ہیں میاں، اور 200 کو بولیں گے اتنین میاں بولیں گے، اور زیادہ بولیں گے زیادہ تر کیا میتین، مطلب کیا ہو گیا 200۔ لیکن 300 سے پھر آپ 1000 تک کیوں نہ چلے جائیں، وہ سیم آئے گا، اس میں اس عدد میں کوئی چینجنگ نہیں ہے۔ جیسے تلات میاں مطلب کیا ہو گیا 300۔ اگر 400 ہے تو کیا بولیں گے اربع میاں، کیا بولیں گے اربع میاں۔ اور اگر 450 تو کیسے بولیں گے آپ اربع میاں 50، کیا بولیں گے اربع میاں 50۔ اور اگر 460 ہے تو پھر بولیں گے آپ اربع میاں 60، اربع میاں 60۔ 350 ہے تو پھر آپ بولیں گے تلات میاں 50، تلات میاں 50۔ اور اگر 250 ہے تو اسے آپ عربی میں بولیں گے اتنین میاں 50، اس طرح بولیں گے۔ اور دوسرے طریقے سے آپ بولیں گے میتین 50، کیا بولیں گے میتین 50، کیا ہو گیا 250۔ اور زیادہ تر یہی آپ کو سننے کو اور بولنے کو بھی ملے گا میتین 50، میتین مطلب ہو گیا 200، میتین 50 مطلب ہو گیا کیا 250۔ میاں کو بولتے ہیں 100 کو بولتے ہیں میاں، اور 150 کو میاں 50۔ امید ہے آپ کو 1 سے لے کر 100 تک اچھے سے گنتی یاد ہو گیا، اور سب سے پہلے تو آپ جو ہے 1 سے لے کر 10 تک پہلے اچھے سے یاد کریں اسے رٹا مار کے، کیونکہ 8 9 8 اور 9 میں آپ کافی کنفیوژن میں رہیں گے۔ اسے یاد کر لیں 10 تک، اور 10 سے پھر 20 تک، کیونکہ وہاں پہ عدد کے ساتھ ملانا رہے گا آپ کو، اسے اچھے سے یاد کر لیں۔ اس لیے کہ ہندی میں اور انگلش میں جو ہے پہلے بڑے عدد کا نام لیتے ہیں پھر چھوٹے عدد کا نام لیتے ہیں۔ جیسے بولیں گے 21 تو پہلے 20 کا نام لیں گے پھر اس کے بعد 1 کو ملاتے ہیں۔ اگر انگلش میں بولیں تو 21 پہلے 20 پھر 1 کا نام لیا، لیکن عربی میں جو ہے پہلے چھوٹے عدد کا نام لیں گے پھر بڑے عدد کا نام لیں گے۔ جیسے 21 بولنا جسے عربی میں بولیں گے پہلے واحد 20، کیا بولیں گے واحد 20، مطلب کیا ہو گیا 21، پہلے چھوٹے عدد کا نام پھر بڑے عدد کا۔
तो इस तरह आप अच्छे से याद कर लें, और उसके बाद तो 1 से लेकर 20 तक अच्छे से, पहले खूब अच्छे से याद कर लें, बल्कि रट्टा मार मार के याद करें और दूसरे भाई को सुना भी दें जो अरबी जिनको आती है। फिर उसके बाद जो है आपको हिसाब उसाब करने में आसानी होगी। अगर आप बकाले पे काम करते हैं वहाँ पे पैसे का ज़्यादा मामला रहता है, और अगर घर में आप ड्राइवर हैं तो भी आपको बकाला भेजेंगे सामान लाने, वहाँ पैसे का हिसाब किताब करना रहेगा। तो इस वास्ते आप पैसे के बारे में 1 से 20 तक अच्छे से याद कर लें। उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। अगर मेरे नए भाई हैं चैनल पे तो वो सब्सक्राइब और लाइक भी कर लें और अच्छे से याद कर लें। और मज़ीद वीडियो सीखने के लिए, अरबी सीखने के लिए आप जो मेरे नेक्स्ट वीडियो को सर्च करें और उसमें याद कर लें, ताकि आपको अरबों के साथ बोलने में आसानी हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।